چلو جی اب آپ چھٹی کر سکتے ہیں بیٹھنا ہے یہ والا کام تو اس کو تھوڑا درود علی محمد کی ذات پہ مل کے پڑھیں آپ ہرگز تھوڑے نہیں بیٹھے ہوئے درود علی محمد کی ذات پہ ایسا پڑھیں کہ کم از کم 14 راضی ہو جائیں میں شادی کے آل محمد یہ وعدہ کرتا ہوں قبر کی پہلی رات اس کی زبان میں لقطت نہیں آئے گی قبر میں مر کے ہو جائے گا سوالات اس کے لیے ہوں گے جوابات یا تو میں دوں گا یا میرے دادا علی ابن ابی ہو سکے اتنی بلند آواز میں صلوات بس تھوڑا تھوڑا آگے تھوڑا سی پڑھنا ہے میں نے زیادہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَبِهِ نَسْتَعِينُ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى الطَّيِّبِينَ الطَّاهِرِينَ الْمَعْصُومِينَ الْمُنْتَخَبِينَ الْمُنْتَخَبِينَ وَلَعَنَ اللَّهُ عَلَى أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ بِإِشْبَارٍ مِنْ يَوْمِ عَدَاوَتِهِمْ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مظہر العجائب تجدہ من لک فی النوائب کل من وغم من شہن جلی بیلین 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 بیلی بلند سے بلند صلوات کاشف الکربین مجھل حسن علیہ السلام اکشف کربی وقرب المؤمنین بحقی حقیقت حسن علیہ السلام دعائے پروردگار عالم بانی مجلس بھائی عدل کے توفیقہ کی خیر میں مزید اضافہ فرما ضرور آمین کہیے گا میرے مالک میرے مالک میرے مالک یہ جتنے بھی ہاتھ بلند ہیں تجھے بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ اس عزت والے دربار سے کوئی ہاتھ بھی خالی واپس نہ لے میرے مالک جو لوگ بے اولاد ہیں تجھے شہزادہ علی اصغر کا واسطہ اولاد نرینہ عطا میرے مالک جو لوگ بیمار ہیں تجھے بیماری کربلا کا واسطہ انہیں شفا کاملہ و عاجلہ عطا فرما مالک اللہ مالک اللہ مالک اللہ امام حسین بادشاہ کے علالاروں کی حفاظت فرما میرے مالک میرے مالک میرے مالک علادار گھر کی بہنوں کے نصیب اچھی کر مالک علادار گھر کے بھائیوں کے رزق میں اضافہ فرما اس دور کی دعا ہے ہو سکے تو آمین کہہ لینا اور آمین کہہ کے ثواب میں شریک ہو جانا میرے مالک تجھے ذکر کی عزت کا واسطہ ہم وارث کے ہوتے ہوئے بے وارث ہیں ہم گنہگاروں کو پردے والے آخری بادشاہ کی زیارت نصیب فرما جو بندہ چاہتا ہے جلد از جلد امام زمانہ سرکار کا ظہور ہو جتنی طاقت اور توفیق کربلا والوں نے آپ کو درود پڑھنے کی عطا کی ہے کم از کم اتنی بلند آواز میں صلوات تلاوت فرمایا
सामाइन ग्रामी कदर सदा सुखी रहे सदा आबाद रहे शवाइग में मजलूम के दुनिया के हर गम से महफूज रहे। दुआ आपको कदम कदम चल के आए अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए और इसका आपको बेहतरीन से बेहतरीन अजर अता फरमाए। चूँकि इख्तिताम मजलिस में ज़्यादा वक्त आपका लूँगा नहीं, इजाज़त है कि बात का आगाज़ किया जाए। तो लानी बात नहीं, फ़कत फ़ज़ाइल की नौकरी मसाइब मेरे बाद अंकल हसन वो तफसीरन आपको सुनाएंगे। मैं फ़कत फ़ज़ाइल की नौकरी वो भी 4 सत्रों से आगा जी माशाल्लाह पूरे मुल्क के अदादार हैं। हर जगह कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे इमाम भी पुरसे में शरीक ना हो। मालिक ज़िंदगी दराज करे, मालिक ये ज़दारी ये ज़िक्र आप तमाम अहबाब की नस्लों में जारी और सारी। मैं 4 सत्रों से समझने ग्रामी आगाज़ कर हूँ, उसी से आपको मेरा मौजू भी पता चल जाएगा भाई जान, उसी से मुझे भी पता चल जाएगा मैंने कितना पढ़ना है और कितना जोर लगा कर पढ़ना है। चूँकि रमज़ान अभी गुजरा है चंद दिन पहले ही, मैं रमज़ान पे एक बात कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ तेज गर्मी में हो रमज़ान तो रोज़े रख कर। मेरे लिए हर किस मजमा मैटर नहीं करता ना, मैं मजमे को देख के पढ़ने वाला जाकिर हूँ। 4 बंदे भी बैठे हो मेरे मियार पे बोलने वाले बैठे हो, मार्फत वाले बैठे हो, मैं उन पे भी राजी रहता हूँ और आप तो माशाल्लाह मार्फत वाले बैठे हैं, चुने हुए लोग आप बैठे हुए हैं। थोड़ा थोड़ा बोलेंगे तो जना एक माहौल बन जाएगा और मैं जनाब के सामने 2 बातें पेश करके आपको सलाम कर दूंगा। मैं कह रहा हूँ तेज गर्मी में हो रमजान तो रोजे रख कर सोचना प्यास का एहसास किसे कहते हैं। गर्मी में हो रमजान तो रोजे रख कर, लोग कहते हैं जी हमें अली समझ नहीं आता, हमें अली समझ नहीं आता। मैं उनसे कहता हूं तुम्हें अली समझ आ ही नहीं सकता, तुमने तो अभी अली का गाजी नहीं समझा। पहले अली का गाजी समझो। गाजी समझने के लिए कोई प्रैक्टिकल करना है, प्रैक्टिकल वो आप करते हैं, इबादत करते हैं, हर हालत में करते हैं। प्रैक्टिकल आपका नौकर बताने लगा है, मैं बंदे देखना चाहता हूँ जो अगर उनको चूमना उठाना और झुकना सवाब समझते हैं। मैं कह रहा हूँ तेज गर्मी में हो रमजान तो रोजे रख कर सोचना प्यास का एहसास किसे कहते हैं। अरे शिद्दत प्यास हो, पानी भी हो और पी न सको फिर समझ आएगा अब्बास किसे कहते। सोचना प्यास का एहसास किसे कहते हैं। अरे शिद्दत प्यास हो, पानी भी हो और पी न सको फिर समझ आएगा अब्बास किसे। जरा 2-4 बंदे जो अभी तक खिलाफ को शामिल नहीं हुए, अली बादशाह के 11 बेटे हैं, हर किसी को अलग फजीलत हासिल है। शहीद साहब है लेकिन शहीद आजम इमाम हुसैन, आबिद साहब है लेकिन जैनुल आबिदीन इमाम सज्जाद, आलिम साहब है लेकिन बाकिल उलूम 5वें इमाम, सादिक साहब है लेकिन सादिक आले मोहम्मद 6ठे इमाम। हर किसी को अलग अलग फजीलत हासिल है। इसी तरह जनाब अब्बास को भी एक अलग फजीलत हासिल है। वो फजीलत कौन सी है यार, मैं मानता ही नहीं हूँ। बंदा हो मौला अब्बास का नौकर, अलम को उठाता भी हो, अलम को झुकता भी हो, अलम को चूमता भी हो, 4 शतरंज नारायण अब्बास पढ़े वो चुप रह जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। फिर अच्छा उठाइएगा मौला अब्बास को कौन सी फजीलत हासिल है। आपका नौकर बताने लगा मैं कहूँ दरिया को मौज, मौज को मौला, वो आपका शिया नहीं जो आप चुप रह जाए
दादा माशाअल्लाह। कोई तबीयत लगी है जनाब? ये कौन अपने होने का एहसास पाकिस्तान से अपनी पहचान आप जी जी। खैरात कायनात को हाथों के बगैर या अल्लाह देता है या ये तो हुक्म की तामील में मैंने 2 कतार पढ़े। मेरी जो मर्जी है उसके मुताबिक 2 जुमले और मैं जनाब को सलाम करूं। मकसद आप पीछे उनकी ज़ियारत करना था वो मैंने कर दी है। मैं कह रहा हूं जिंदगी जिसके लिए थी ना वही जिंदा है। जिंदगी जिसके लिए थी ना वही जिंदा है। कितनी सदियों का सफर करके अभी जिंदा है। जिंदगी जिसके लिए थी ना वही जिंदा है। कितनी सदियों का सफर करके अभी जिंदा है। मैं इतना कहता हूँ माशाल्लाह ढेर मजमू हो गया, ढेर अदा जिस बंदे के घर का चूल्हा मेरे मौला अली बादशाह की जूती के सदके में जलता है वो जरूर बोलेगा। जिस बंदे के घर का चूल्हा मेरे मौला की जूती के सदके में नहीं जलता वो दाल अपनी जेब में रखे और घर ले जाए, मुझे उसकी दाल की जरूरत ही नहीं है। मैं कह रहा हूँ जिंदगी जिसके लिए थी ना वही जिंदा है। याद रखिएगा नैन दाद भी अली वाले सामान से, दुआ भी अली वाले सामान से, मदद भी अली वाले सामान से। मैं अली वाले से ये तीनों चीजें मान रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ जिंदगी जिसके लिए थी ना वही जिंदा है। कितनी सदियों का सफर करके अभी जिंदा है। जाग तारीख के निगरान मुहर्रिक से कहो इब्ने मुलजिम को बता दो कि अली जिंदा है। होए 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 जिए हाथ उठा के जिसके हाथ की मलकियत अली के नाम है हैदरी। आए हाय जिंदगी जिसके लिए थी ना वही जिंदा है। कितनी सदियों का सफर करके अभी जिंदा है। जाओ तारीख के निगरान मुवर्रिख से कहो इब्ने मुलजिम को बता दो कि अली जिंदा है। है जनाब कि ये थके इब्ने मुलजिम को बता दो कि अली जी सलामत रहे। एक बात जो आज की मैंने आपके हवाले किया, एक बड़ा मशहूर बादशाह गुजरे भाईजान सिराजुद्दौला। बिल्कुल गुजरे। सिराजुद्दौला पहले दिन से शिया था। कोई शक उसका एक भाई था आसिफुद्दौला, वो शिया था। एक मिन्नत करता हाथ जिनके बंधे हुए वो हाथ, क्योंकि जब सरकार के सदके में आप लंगर खाते हैं तो हमें दोनों हाथों का इस्तेमाल करना है। तो फिर यह हाथ उनके जिक्र में भी उठने चाहिए। सिराजुद्दौला के भाई था आसिफुद्दौला, वो शिया नहीं था। उसे किसी बात में शिया था। बात कौन सी? उसके महल के बाहर अगर ही 2 फकीर बैठे अंकल दोनों की सदाई में आपको बताता हूँ, जिसकी अच्छी लगे उसमें बोल लीजिएगा। एक कहता था दे आसिफुद्दौला, क्या सारे बोलते दे आसिफुद्दौला। दूसरा कहता था जिसे दे मौला उसे क्या दे आसिफुद्दौला। दूसरा क्या कहता था जिसे दे मौला उसे क्या दे आसिफुद्दौला। अब उसको ना बड़ा गुस्सा आए सरकार आए दरूद अले मोहम्मद की जात से मिलके पढ़े बुला
آئے بسم اللہ بانی صاحب یہ آگے بیٹھو جاجو حسن میں نے عرض کیا کہ فضائل پہ پڑھتا ہوں مسائل بات پڑھ لیجئے گا جسے دے مولا اسے کیا دے اس کو بڑا غصہ ہے ایک دن دو دن بعد نکلتے نکل گئے مشہور ہو گئی بھئی دو فقیر مقابلے میں کہتے ہیں وہ ہر روز نہ ہجوم لگ جائے ایک دن وزیر بڑا تنگ آ کے اس کے پاس چلا گیا وہ کہتے ہیں بادشاہ عجیب بات ہے ایک بھائی عدل آپ کی شان میں اضافہ کرتا ہے بھائی کو میں مالک بھائی کی والدہ کے درجات مزید بلند ہمارے جوہر معصومین میں اعلیٰ سے زیادہ مقام بھائی ایک کہتا ہے جسے دے مولا اسے کیا دے آصف الدولہ دوسرا کہتا ہے دے آصف الدولہ وزیر کہتے ہیں بادشاہ کیا کیا ہے وہ کہتے ہیں جاؤ دو تربوز لے آؤ بڑی توجہ کرنے کا تربوز آئے تربوز کو کاٹا ایک کو بیچ میں سے خالی کیا سونے چاندی ہیرے جواہرات کو بھر کے کہتے ہیں یہ تربوز اسے دو جو کہتا ہے دے آصف الدولہ خالی تربوز دو علی کے نوکر کو خالی تربوز دو علی کے نوکر کو کتنے جاہل تھے میرے مولا کو آزمانے کی کوشش کر خالی تربوز علی کے نوکر کو دو پتہ چل جائے گا میں دیتا ہوں یا مولا دیتا ہے تربوز لائی اس نے تربوز اٹھایا آگے علی کے نوکر کے پاس اس کو نہیں پتا اس میں اتنی دولت ہے ایک مثال میں آپ کو بتاؤں اور جملہ آپ کے حوالے کروں اللہ جی اگر 5,000 کی چیز ہو آپ 3,000 میں بیچیں گے نہیں جی آپ بیچتے رہے نہیں بیچیں گے بندہ کیا کہتے ہیں 5 کی چیز 10 میں بکے جتنے آئے ہیں اس سے ڈبل منافع ہو ہائے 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 اس نے تربوز اٹھایا مولا علی کے نوکر کے پاس آیا کہتے دیکھ نہ تربوز میں کھاتے ہوں نہ میرے گھر والے کھاتے ہیں ایسا کر تو یہ تربوز مجھ سے خرید لے وہ کہتا ہے کتنے کا کہتا 2 دینار جیب میں ہاتھ ڈالا دینار نکالے اس کے ہاتھ پہ رکھے علی کے نوکر نے دونوں تربوز اٹھائے گھر آ گیا ایک کو کاٹا وہ بندہ شیعہ نہیں وہ بندہ علی ولی اللہ پڑھنے والا نہیں جو بھائی عادل آپ چپ رہ جائے اس نے ایک کو کاٹا بیچ میں سونے چاندی ہیرے جواہرات دوسرے کو کاٹا دیکھا وہ خالد تھا علی کا نوکر تو سب کچھ بیچ کے سو گیا یہ اگلے دن وہ پھر آیا کہتے دے آصف الدولہ وزیر اس کو پکڑ کے دربار میں لے آیا آصف الدولہ کہتے تو کتنا گھٹیا ہے تو کتنا کم صرف ہے کل میں نے تجھے سونے چاندی ہیرے جواہرات سے بھرا ہوا تربوز دے لیا آج پھر مانگنے آ گئے وہ کہتے ہیں بادشاہ مجھے اللہ کی قسم اگر مجھے پتا ہوتا اس میں اتنی دولت تھی میں کبھی بھی علی کا نوکر کو 2 دینار نہ بیچتا آصف الدولہ نے کان پکڑے زمین پہ گیا کہتے ہیں میرا اللہ اس نے سچ کہا تھا جسے سے مولا اسے یاد ہے ہائے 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 جیے ارے سلامت رہے آباد رہے علی کیا بات ہے مولا ساری زندگی کے لئے ماشاءاللہ آج کی آخری بات جتنا آپ نے کہا تھا میں نے اتنا پڑھ لیا جائری آئی راضی اسے دے ہوگا اس سے کیا دیا سکتا اچھا بانی کی حیثیت سے اگلے سال کی بھی آپ خود بول دیں کہ میں اسی ٹائم پڑھوں گا بس اتنی تسلی ہو اگلے سال میں اس ٹائم نہیں پڑھوں گا میں پہلے جی ٹھیک پہلے پڑھا دیں گے جب تک زندگی نے وفات کی یہ مجلس تا عمر تا حیات یہ میری ڈائری میں بھی ہے اور میری دل کی ڈائری یہ میں پڑھتا ہے انشاءاللہ سنا ہے آواز آپ نے صبح کا پہلے مہربانی بچے بانی نے ذاکر کو بھی تو پکا کرنا ہے نا صاحب بولو دم مستی کلندر درکھل کے بولو درکار کے بولو ذرا ہوئی سے بولو ذرا زوئی سے بولو ذرا مل کے بولو کئی قبر کے اندر پھر
शाम जाएगा पूरी ताकत से बोलो या सारा दारुल या सारा दारुल या सारा दारुल जनाब की मैं तमाम करूं याद रखिएगा अली आज से नहीं है अली तब से जब कुछ न था कुछ न होगा अली होगा मैं जनाब के सामने फातिहा पेश करूं 6 सदरे पढ़ के मैं जनाब को सलाम करूं इतनी हाजिरी थी मेरी एक दिन जनाब फातिमा बिन्त असद तशरीफ फरमा जैसे बच्चा माँ को तंग नहीं करता कभी अली दाई से आते हैं कभी भाई से आते हैं तंग करते हैं बीबी ने मौला को पकड़ लिया बीबी फरमाती है यार ये तंग क्यों करते हो याद रखना ये दाएं बाएं हम आपको समझाने के लिए पढ़ते हैं वरना आले मोहम्मद का दाएं बाएं नहीं होता याद रखिए यार तंग क्यों करते हो अली फरमाती है अम्मा आपको एक बात याद करानी है कौन सी अम्मा आपको याद है जब आपका मेरे बाबा के साथ अब्दू हुआ अम्मा एक दिन मौसम बड़ा सुहाना था अम्मा आपने मेरे बाबा से कहा मैंने शहर को जाने अम्मा मेरे बाबा ने पर्दे का इंतजाम किया आप कलीदों समेत शहर को चली गई अम्मा आप अपने खेमे में थी आपने कहा मैं नमाज पढ़ती हूँ जाओ तुम सैर करो अम्मा आप नमाज पढ़ के बाहर निकली या आपके सामने एक जंगल का भूखा शेर आया मजलिस पा रहा हो नाले नवाज भी मजलिस हो चकवाल का चुना हुआ मजमा हो मैं नाले नवाज सदर पढ़ूं बंदा अली वली का पढ़ता हो चुप रह जाए मैं मान ही नहीं सकता जो अली वली का पढ़ता है और जिंदा बैठे तो सर उठाए हाँ या अली अम्मा आपने शेर को देखा या आपके जहन में वो विरद आया जो मेरे नाना असद ने आपको डोली में बिठाते हुए बताया था कि बेटा जब भी मुश्किल बने एक दफा कह देना या काहिर लदू है या वाली अलवली या वाली अलवली अम्मा आपने कहा या काहिर लदू है या वाली अलवली अम्मा फिर आपने कहा या फारिस अल हिजाज अदरिकली या फारिस अल हिजाज अदरिकली अम्मा एक तक आपको घोड़ा सवार आया अम्मा उसने शेर की पुष्ट पर तलवार मारी शेर जमीन में दफन हो गया मैं नतीजा देने लगा नतीजा आया सारी मजलिस आया अम्मा शेर जमीन में दफन हो गया अम्मा वो जाने लगा आपने कहा ना गरीब की बेटी हूँ ना गरीब की सोचा हूँ आपके गले में 12 मोतियों वाला हार था आपने हार उतारा उसके हाथ पर रखा आपने कहा ये है तेरी जजा बीबी फरमाती है जाएगी तुझे कैसे पता तब तो तुम थे ही नहीं फत्ता खला जला हो फिर जैब बहे 4 साल के अली ने जेब में हाथ डाला हाथ निकाल के मां के हाथों में रखा फरमाती है किधरे कोई मोती काम तो नहीं कोई मोती काम तो नहीं बीबी फरमाती है तेरे पास कैसे तब तो तुम थे ही नहीं अली के चेहरे पे अल्लाह वाला जलाल आया फरमाती है याद रखना हम वहां भी थे हम यहाँ वहां भी हम यहाँ सैयदाने दी सैयद नाम की जय गुलाम दर सलाम आप ये सैयद आप ये आखिरी बात आज की इसी पर राजी रहिएगा या मैं पता नहीं याद रखिएगा मैंने वो अली नहीं पढ़ा जो 13 जब से शुरू होते और 21 रमजान पे आके खत्म हो जाता है मैंने आगे अर्ज किया मुझे नहीं पता अली कब से है लेकिन आपके रहवारे मार्फत को मेज करने के लिए चंद मिसरे पढ़ूं मेरी बारी हजार ये आपका मजमा मुझे उठ के अगले से अगले साल तक दाद दी इनकी दाद थोड़ी होगी मेरी बात बड़ी होगी संभाल लीजिएगा मैं कह रहा अनवार के कुलजुम थे ना मिट्टी के ये बात थे आज की आखिरी बात है मैं आपको सलाम कर रहा हूं अनवार के कुलजुम थे ना मिट्टी के ये बात थे मस्जिद को सजदे थे ना सजदों में ये सर थे तौहीद के मुखबर ना रिसालत के सफर थे ना आज
مولا وہ بندہ آپ کا شیعہ نہ ہو جو آپ سن کے سمجھ کے چکے ہیں، باقی جو بھی ہے وہ جائے لنگر کرے جو مرضی کرے، میں اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میں کروں انوار کے کوئی لوگ تھے مٹی کے یہ برکھ ہے، مسجود کو سجدے تھے نہ سجدوں میں ارشاد تھے، توحید کا مقبر نہ رسالت کے سفر تھے، نہ آنکھ نہ پردہ نہ وہ پردے میں خفی تھا، اس وقت بھی موجود میرا مولا علی تھا، لطبہ نہ ندا اور نہ مندوب کی آنکھیں، جازب تھا نہ جذبہ تھا نہ مجذوب کی آنکھیں، حب تھی نہ محبت تھی نہ محبوب کی آنکھیں، یوسف کا شرافت تھا نہ یعقوب کی آنکھیں، غمگین نہ غم تھا نہ کہیں عید ہوئی تھی، نہ تو کہ اطاعت تھا نہ تقلید ہوئی تھی، تقدیم کے آثار نہ تشدید ہوئی تھی، ارے رستہ نہ مسافر تھا نہ منزل کا نشان تھا، عالم میں کوئی راز نہار کھانا آیا تھا، خطبہ تھا نہ منبر تھا نہ چٹھی نہ بیان تھا، کیا وقت تھا جب ایک علی تھے یا علی تھا، اس کے ہاتھ کی ملکیت علی کے نام میں ہاتھ اٹھا کے ہائے علی۔ آجی بابا عمران شاہ جی مالے بکر نصیب ہو رہے ہیں۔ اختتامی مجلس ہے تو بار بار اعلان کر رہا ہوں کہ جناب ابوالفضل عباس کی حاضری تیار ہے، تمام ممنین سے گزارش ہے کہ وہ تناول فرما کر جائیں، اور اب آپ کے سامنے ذاکر حسن سلیم آپ چکوال انتہائی، ان کے لیے میرے دو الفاظ ہیں وہ کافی ہیں کہ انتہائی لائق ترین یہ وہ بیٹا ہے کہ جس نے اپنے باپ کے نقش قدم کے چل کے اور اس منزل میں جا رہا ہے جہاں بہت کم لوگ ہیں۔ بالکل ثابت قدم